अस्सलाम वालेकुम, आदाब प्यारे बच्चों। मैं हूँ फ़ानी अयाज अहमद गोलवी। आज हम पढ़ेंगे ईसार का जज्बा, जो सबक नंबर 9 है, छठी जमात के लिए। आज इसके बारे में हम पढ़ेंगे। बहुत ही सबक आमोज कहानी है। ईसार यानी कुर्बानी, जज्बा यानी जज्बा, कुर्बानी का जज्बा। प्यारे बच्चों, अदनान एक बहुत ही रईस लड़का था। वो एक ताजर था, बहुत ही अमीर और कबीर था। कोई दौलत की कमी नहीं थी, सब कुछ था उसके पास। अगर नहीं कुछ था, वो बस औलाद नहीं थी। बहुत ही परेशान हाल थे दोनों, मियाँ बीवी यानी अदनान और शेबा दोनों बहुत परेशान थे। औलाद की वजह से उन्होंने बहुत कुछ किया, तावीज़ भी, पीरों फकीरों सबके पास चले गए, लेकिन उनकी उम्मीद पर न आई। आखिरकार उनके जो दोस्त यार थे वो भी बहुत परेशान थे कि यार इसको औलाद नहीं है, अब क्या किया जाए। बहुत सारे उसको सलाह देने लगे, अब दूसरी शादी करें या किसी का बच्चा गोद लें। अब अदनान तो सब्र करता ही जा रहा था, लेकिन शेबा जिसको सब्र नहीं था, वो सोची थी कि अगर ये दोनों में से एक फैसला ले लें, या तो किसी की औलाद हम गोद ले लें या फिर दूसरी शादी कर लें। लेकिन अदनान ये नहीं चाहता था कि मैं दूसरी शादी करूं, क्योंकि दूसरी शादी के बाद जो है, पहली जो उसकी बीवी थी तो उसके बारे में थोड़ी फिर प्रॉब्लम हो जाती, उसकी मोहब्बत में कमी आ जाती। तो इसलिए अदनान नहीं चाहता था कि वो दूसरी शादी करे। तो इससे ऐसे ही चलते चलते उनके हमसाये में एक जोड़े का एक्सीडेंट हो गया। उनके यहाँ पीछे एक साल का बेटा रहा। तो वो उन्होंने सोचा, अब ये बेचारा, इसके माँ बाप नहीं है, ये बेचारा इकलौता है, तो क्यों ना हम इसे गोद ले लें। तो उन्होंने उसको अपनी गोद लिया और बहुत ही प्यार देने लगे उसको। उसका नाम उन्होंने जैन रखा और बहुत ही प्यार देने लगे। अब शेबा को इतना वक्त कहाँ मिलता था कि वो किसी दूसरे से बात करती या उठती बैठती। वो उसके प्यार में इतने खो गई, दिन भर बस उससे खेलती रहती थी। कभी एक कपड़ा पहनती थी, कभी दूसरा। अगर वो भी नहीं मसलन जी भर आता तो नए ले आती, नए पहनती थी। गोया कि बहुत ज्यादा उससे प्यार मोहब्बत करती। और यूं ही ये सिलसिला चलता रहा। तो कई साल गुजर गए। तब तक जो है जैन वो जमात 8वीं तक पहुंचा हुआ था। तो अचानक शेबा के यहाँ दर्द हो गई, वो बीमार दर्द हो गई। तो जल्दी से वो डॉक्टर के पास चले गए और डॉक्टर ने कहा कि इसको यहाँ औलाद होने वाली। उनको यकीन ना आए। बहुत बार कहने के बावजूद डॉक्टर ने कहा हाँ, इनको औलाद होने वाली। तो जैसे उनकी घर में बहुत खुशी की लहर तोड़ी। उन्होंने कहा कि ये क्या हुआ, अचानक से अल्लाह ने हमें औलाद अता की। आखिरकार उनको 2 बेटे हुए। और होते होते अब जो अपनी औलाद होती है, अपने कोख से जनी होती है, हकीकतन वो ज्यादा प्यारी होती है। तो वो जो शेबा थी वो उनके प्यार में ज्यादा खो गई, वो उनकी तरफ रुझान ज्यादा देने लगी। तब तक जो जैन था वो भी जवान हो चुका था, कॉलेज में पढ़ता था, वो भी अब समझदार था। तो उसके दिल में भी उसकी जो सलूक था वो समझ में आया कि नहीं, मुझसे अच्छा सलूक नहीं कर रहे हैं, ज़्यादा जो दिलचस्पी है वो अपने बच्चों की तरफ दे रहे हैं। तो इसी तरह से आगे आगे चलते गए। तो एक दिन वो आपस में मियाँ बीवी बातें कर रहे थे। तो जैन ने वो बातें सुन ली। उसको ये पता नहीं थी कि मेरे असल माँ बाप हैं या मेरे पालने वाले हैं। उसको ये मालूम हो चुका कि ये मेरे असली माँ बाप नहीं बल्कि मेरे पालने वाले हैं।
اس کے دل پہ بہت بری گزری، لیکن پھر بھی اس نے صبر کیا، ان کو محسوس نہیں ہونے دیا۔ تو آخر کار ایسے ہی ہوتے ہوتے ایک دن رات وہ چلے گیا، گھر سے دور چلے گیا اور واپس نہ آیا۔ تو اسی طرح سے ان کے بیٹے بھی جوان ہوئے، لیکن امیر گھرانوں کے بچے ہمیشہ جو لوفر ہوتے ہیں، ان کو پیسہ بہت ہوتا ہے، تو انہوں نے پڑھا کچھ نہیں، انہوں نے پڑھائی نہیں کی۔ تو یوں ہی ان کے باپ نے سوچا کہ چلو ان کو کاروبار میں لگا دیں، وہاں بھی وہ کاروبار میں نہیں لگے، وہ بہت نافرمان بن گئے، یہاں تک کہ ان کو چھوڑ کے وہ چلے گئے۔ اب دونوں میاں بیوی تھے، اب آہستہ آہستہ ان کا کاروبار بھی کم ہوتا گیا، کیونکہ جو ان کے حصے دار ہیں وہ اپنی طرف سمیٹتے گئے، یہاں تک کہ وہ اس سے ہاتھ ہی دھو بیٹھے۔ تو آگے آہستہ آہستہ ان کی عمر بھی بڑھ گئی اور وہ بہت بزرگ ہو گئے۔ تو عدنان جو ہے ایک دن بہت بیمار ہو گئے، تو ان کی بچنے کی امید نہیں رہی، کیونکہ ان کے جو گردے تھے، دونوں گردے خراب ہو چکے تھے۔ اب وہ پریشان ہو گئے تھے، جب مصیبتیں آتی ہیں تو ساری آتی ہیں، پریشانی کے عالم میں وہ رہے۔ اب سے سوچتے تھے اب گردے کہاں سے لائے، ان کے پاس اتنے پیسے بھی نہیں تھے، اب بچے ہوئے، وہ امیری نہیں رہی تھی، اب غریبی تھی، اب ان کے پیسے اتنے نہیں تھے کہ وہ کسی سے خرید سکتے۔ تو آخر کار انہوں نے ایک اشتہار میں اخبار میں دیا اشتہار کہ ہاں جی ہم ایسے اگر عطیہ کے طور پر کوئی دے گا تو کوئی نہ کوئی ضرور مدد کر دیتا۔ تو ان کا ہی جو گود لیا ہوا بیٹا زین تھا، وہ ایک دن اخبار پڑھنے لگا، تو اس کی نظر اشتہار پر پڑی، تو اس نے دیکھا کہ ایسے اس سے رہا نہیں گیا۔ بہرحال اس کی بچپن کو اس کو تو پتہ ہی تھا کہ انہوں نے اس کے لیے کتنا کچھ کیا، اگرچہ ان کی اولاد بعد میں ہوئی، لیکن اس کا وہ جذبہ جو تھا وہ رہا کہ نہیں، انہوں نے مجھے پالا ہے۔ تو وہ اٹھ کے اپنے وہاں چلے گیا ان کے پاس۔ تو وہاں پہنچتے ہی بہت ملے اور رویا، ان کی حالت دیکھ کر بھی رویا ہوگا کہ کیا تھے اور کیا سے کیا ہوا۔ اب زین جو ہے وہ فیکٹری میں ایک مینیجر کے طور پر کام کرتا تھا، اور جہاں اس نے شادی کی وہ بھی ایک رئیس گھرانے سے تھے۔ اب وہ بہت امیر و کبیر تھا، اس کے پاس کوئی کمی نہیں تھی۔ وہ وہاں پہ گیا، بیوی کے بنا پوچھے چلے گیا، وہاں سے ان کے پاس چلے گیا۔ تو وہاں بیٹھے، وہاں بھی رویا دھویا سب نے۔ تو بعد میں عدنان نے کہا کہ میں علاج کراؤں گا۔ انہوں نے اٹھایا، ان کو لے لیا ہسپتال، اور انہوں نے اپنا گردہ ان کو عطیہ کے طور پر دے دیا۔ تو اسی طرح سے اس نے ان کی زندگی، عدنان کی زندگی بچائی، اپنا ان کو باپ ہی سمجھتے تھے۔ تو ان کے ساتھ پھر رہ کر انہوں نے، جب ان کی زندگی بچی، پھر ان کو واپس لیا زین نے اپنے گھر۔ تو جب اپنے گھر لیا تو ان کی بیوی بہت نیک صرف خاتون تھی، وہ بہت خوش ہوئی اپنے ساس سسر کو دیکھ کر۔ تو اسی طرح سے آگے جو ہے اس زین نے وہ دو جو بچے تھے اس کے، تو وہ بھی جو چلے گئے تھے گھر سے، تو ان کو بھی ساتھ لایا اور ساتھ بیٹھ کر خوشی خوشی اپنی زندگی گزارنے لگے۔ تو یہ تھی آج کی کہانی پیارے بچوں۔ مجھے امید ہے کہ آپ نے اچھی طرح سنی ہوگی، اور اگر کہیں پہ کمی ہوئی ہے تو پھر سے آپ رپیٹ کریں، سنیں، باقی